Welcome to the Pigeon Secrets official channel. कबूतर परवर भाइयों, आपको इस चैनल पर कबूतर की नस्ल, ब्रीडिंग, फ्लाइंग के बारे और कबूतरों पर आने वाली बीमारियों और उड़ान संभाल की आला किस्म के नुस्खाजात मिलेंगे। याद रहे, हमारा ताल्लुक किसी मखसूस ग्रुप से नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ फन्ने कबूतर परवरी को प्रमोट करना है। शुक्रिया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिजन सीक्रेट ऑफिशियल की जानिब से पीरज़ादा फसीउल्लाह शाह गिलानी का अपने तमाम कबूतर परवर भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे कबूतर परवर भाइयों, आज का टॉपिक इस लिहाज से बहुत अहमियत का हामिल है कि परवाज़ी मुकाबले जब शुरू होते हैं तो कबूतर परवर हजरात अपने जो तैयार कबूतर हैं उनको नुस्खे लगा लगा कर चेक करते हैं कि उनकी परवाज़ को कैसे बढ़ाया जाए। मुख्तलिफ अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं, जिनमें देसी भी हैं, एलोपैथिक भी हैं, होम्योपैथिक भी हैं। अब मकसद हर कबूतर परवर भाई का यही होता है कि वो जब भी मुकाबले में वो अपना परिंदा उड़ाए तो उसका परिंदा अच्छी, मजबूत और काबिल एतमाद परवाज देकर मुकम्मल परवाज करने के बाद पक्का अपने घर पर बैठे। क्यों कि जब तक कबूतर अपने घर पर बैठेगा नहीं, भले वो जितनी भी परवाज करके आएगा उसका कोई फ़ायदा नहीं है। जब वो कबूतर भले 6 घंटे उड़ के आए या भले 12 घंटे उड़ के आए, जब वो आके अपनी छत पर बैठेगा तभी वो पर्चे पर आएगा। अब यहाँ समझने की ज़रूरत यह है कि कबूतर की ओरिजिनल परवाज है क्या। अगर आपको इस नुक्ते की समझ आ गई कि कबूतर की ओरिजिनल परवाज क्या है तो मेरे भाई इंशाअल्लाह आप अपने कबूतर से अपनी मर्जी के मुताबिक और अपनी मंशा के मुताबिक आप उसे परवाज ले सकेंगे। अब ओरिजिनल परवाज जानने का तरीका क्या है, आज बहुत ही ख़ास बातें हैं। असल में दोस्तों ये शौक़ ऐसा है, ये परिंदा बहुत छोटा सा है लेकिन इसमें पेचीदगियाँ बहुत हैं, और इन पेचीदगियों को जब आप इंतहाई अच्छे तरीके से और ठंडे दिमाग से तसल्ली के साथ बैठ के आप करेंगे तो मुझे नहीं इस बात में कोई शक कि आप किसी जगह पे मार खाएंगे। अब कबूतर की ओरिजिनल परवाज जांचने का तरीका क्या है। जिस तरह कहा जाता है कि घोड़े का पता मैदान में और कबूतर का पता आसमान में लगता है, यही एक तरीका, इसके अलावा कोई तरीका नहीं है। अब आपको कैसे पता लगेगा कि ये कबूतर की जो असल परवाज है, जो मेरे पास कबूतर दे रहे हैं, इनकी ओरिजिनल परवाज है कितनी, 6 घंटे है, 8 घंटे है या 10 घंटे है। इसका तरीकाकार आप जरा गौर से सुन लें मेरे भाइयों। जब आप कबूतर को उड़ाना शुरू करेंगे इब्तदाई फिरतों में, कबूतर को आपने अच्छी खुराक दी होगी, आपने अच्छी उनकी संभाल की है, आपने उनको बेहतरीन मेडिकेशन की है, अल्हम्दुलिल्लाह अंदर से भी स्ट्रांग हैं, फिजिकली भी स्ट्रांग हैं, पर भी उनके अच्छे निकले हैं, तो कबूतर इब्तदाई तौर पे लंबी हिटें मारेंगे। यानी कि इब्तदाई तौर पे आप सुबह उड़ाएंगे, आपके कबूतर शाम 4-4 बजे, 5-5 बजे, 6-6 बजे बैठेंगे, हो सकता है अंधेरे में भी बैठें। लेकिन जिस वक्त आप कबूतर को फिरते मारेंगे तो कबूतर अपनी जिस्म की जो इजाफी चर्बी है, जो पीले रंग की होगी, वो निकालनी शुरू करेगा, बीट के जरिए जिस्म से खारिज करनी शुरू करेगा। जब कबूतर अपने जिस्म से पीली चर्बी सारी निकाल चुकेगा और उसके जिस्म से बीट के जरिए सफ़ेद चर्बी आनी शुरू हो जाएगी, इसका मतलब यह है कि परिंदे के अंदर जो एनर्जी उसने खुराक के जरिए अपने अंदर पैदा की थी, अपने अंदर उसने बनाई थी, वो टोटली कंज्यूम हो चुकी है। अब उसको इस जगह इजाफी तवानाई की ज़रूरत है, जिस जगह पे हम उनको बादाम की खुराक देते हैं। यानी कि अब जब कबूतर सफ़ेद चर्बी मारनी शुरू करेगा मेरा भाई, तो आप उसको जब उड़ाना शुरू करेंगे तो कबूतर हो सकता है इब्तदाई फिरतों में पीली चर्बी मारने से पहले तो वो शाम को बैठता हो, लेकिन जब कबूतर, हाँ यहाँ पे एक बात नोट कीजिएगा कि कबूतर को बादाम दिए बगैर जब वो सफ़ेद चर्बी मार रहा होगा, भी आप उसके बादाम शुरू नहीं करेंगे, तो वही कबूतर जो पहले पीली चर्बी मारने से पहले शाम के 6-6 बजे बैठता था, जब वो सफ़ेद चर्बी मार रहा होगा तो हो सकता है वो दिन के 2 बजे बैठे। तो मेरे भाई ये जो 2 बजे वाली परवाज है, ये उसकी ओरिजिनल परवाज है, ये उसकी ओरिजिनल परवाज है। अब आपको इस परवाज को देखकर, इस परवाज को समझकर आपने कबूतर को बादाम की खुराक देने शुरू करेंगे। अब आप ये बात जहन में रखें, भले आप उसको सोना खिलाएं,
चांदी खिलाएं, जो भी अल्लाह पाक ने आपको हस्ब तौफीक दी है, जो अल्लाह पाक ने आपको हस्ब तौफीक अता किया है, अल्लाह पाक के रिज़्क में से आप उसको खिलाएं। लेकिन ये ज़हन में रखें, आप उसको जितना भी खिलाएंगे उसकी ओरिजिनल परवाज़ 2 बजे की ही है। अब मेरा जो यहाँ पे एक बहुत खसूसी तौर पे अपने तमाम कबूतर भरवर भाइयों से इल्तमास है कि मेरे भाई, आप कबूतर को उतना ही नुस्खा लगाएं कि जिससे उसकी परवाज में 2 या 3 घंटे सिर्फ इजाफा हो, 2 या 3 घंटे, इससे ज्यादा इजाफा ना हो। अगर उसकी परवाज 2 बजे की है तो कबूतर 4 से 5 बजे के दरमियान बैठना चाहिए। अगर वो 4 से 5 बजे के दरमियान नहीं बैठेगा, आप उसको ऐसी ट्रीटमेंट देते हैं जिससे वो 3 घंटे से ज्यादा परवाज को खींचता है, तो मेरे भाई हो सकता है एक दिन तो आपकी बल्ले बल्ले हो जाए, लेकिन फिर अगले दिन आपको शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। अल्लाह ना करे आप लोगों के साथ ऐसा वक्त हो। मैंने बहुत से शौकीन देखे हैं, मैंने अपनी छत पे ये मामला देखे हैं। एक दिन तो कबूतर को उड़ा लिया जाता है शाम तक, फिर उसके बाद संभाल भी बहुत अच्छी की जाती है, लेकिन ये ऐसा परिंदा है, इसने अपने मुंह से नहीं बोलना कि उसके साथ क्या चल रहा है, ये आपने देखना है, छत मालिक देखेगा। और मैं यहाँ पे आपको एक नुक्ता और बयान कर दूं। आम तौर पे हमारे भाई क्या करते हैं, जिस दिन कबूतर उड़ाने होते हैं किसी नाम नेहाद उस्ताद को पकड़ के ले आते हैं जिसको उस्तादी का इल्म ही नहीं होता, और वो भी खुशी खुशी आ जाता है कि चलो 4 पैसे बन जाएंगे, आके वो कबूतर उड़ा देता है। अब उसको ये नहीं पता कि किस कबूतर को कितना नुस्खा लगाना है, वो नुस्खा भी लगा देता है। फिर होता क्या है, 7 कबूतर उड़ते हैं जिसमें से 2 ही घर बैठते हैं और 5 कहीं और पहुंचे होते हैं। अच्छे उस्ताद की, यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताता हूँ, हमेशा आप उस उस्ताद को काबिल उस्ताद समझें जो आपकी छत को मुकाबले के दिन उड़ाने से पहले कम अज कम 2 से 3 फिरतें आपकी छत पर बैठ कर ले, खुद कबूतरों को उड़ता देखे, कबूतरों की ग्रुपिंग करे, और वो ये भी देखे कि आपके कबूतर आपके छत के किस कोने पर उड़ते हैं और क्या किस तरह उड़ते हैं, किस कुंदे के साथ आसमान जाते हैं और किस कुंदे के साथ आसमान से आते हैं, लंबा फिरते हैं, गोल फिरते हैं, और उनका एंगल ऑफ लैंडिंग किस तरफ से है, आसमान में जाते हैं तो उनकी तरतीब क्या होती है और आसमान से आते हैं तो उनकी तरतीब क्या होती है। जब वो ये चीजें गौर करके फिर नुस्खा लगाएगा उस्ताद, तो वही अच्छा उस्ताद होगा और वही कबूतर अपने घर बैठेगा। अब यहाँ पे मैं अब आपको चंद कबूतर दिखाऊंगा और फिर मैं उसके बाद आपको ये बताऊंगा कि आपने किस कबूतर को कितना नुस्खा लगाना है। अब देखें कबूतरों में वेरिएशन कितनी है। देखें मेरे कबूतर पर भाइयों, अब इस कबूतर की जो लेंथ है वो 15 इंचेस है, आपके सामने मेजरमेंट कर रहे हैं। ये हमारे देसी कबूतर हैं और ये ओरिजिनल ब्रीड है, इसकी आप हाइट और लेंथ देख लें। ये तकसीम हिंद से पहले के हमारे पास हैं और ये अपनी ओरिजिनल हालत में चले आ रहे हैं, और इनको 19-20 का फ़र्क डाल के हमने इनको सिर्फ मेंटेन किया हुआ है। और इन कबूतरों की सियान और सख्ती बेमिसाल है, परवाज़ें इनकी कम हैं ओरिजिनल हालत में, सियान और सख्ती इनकी बेमिसाल है। अब इसकी लेंथ 15 इंचेस है। अब आपको मैं दूसरा कबूतर दिखाता हूँ। अब देखें मेरे कबूतर पर और भाइयों, इस कबूतर की जो लेंथ है वो 13 इंचेस है, आपके सामने उसकी पैमाइश कर रहे हैं। अब ये जो परिंदे हैं ये हमारे ओरिजिनल कसूरी कबूतर हैं, बहुत ओल्ड ब्लड लाइन है हमारी। इन कबूतरों की परवाज की लंबाइयाँ बहुत ज़्यादा हैं, बड़ी लंबी हिट्टें मारते हैं। जब हम इन अपने कबूतरों को उन देसी कबूतरों में डालते हैं तो फिर इनकी परवाज स्टेबल होती है, अदरवाइज ये बहुत हिटर कबूतर हैं और वन डे के बादशाह कबूतर हैं। अब मैं आपको तीसरा कबूतर दिखाता हूँ मेरे कबूतर पर भाइयों। अब इस परिंदे को आप देखें, इसकी लेंथ है 12 इंचेस, 12 इंच। ये हमारे बेसिकली बुनियादी तौर पर सियालकोटी कबूतर हैं। अब आप कहेंगे कि सियालकोटी में ये कलर नहीं होते। मेरे भाई अगर ढूंढे तो अल्लाह भी मिल जाता है, और ये कबूतर हमारी एक दिन के पटाखा कबूतर हैं। पटाखा कहने का मतलब यह है कि वन डे के बादशाह कबूतर हैं, परवाज, सियान और वापसी में एक दिन की जितनी इनसे आप हिट मरवा लो ये मारते हैं। अब मैंने आपको 3 साइजेस में और 3 मुख्तलिफ कबूतर दिखाए। अब जो रिक्वेस्ट है मेरी आपसे ये है कि अब आप एक कबूतर की लेंथ है 15 इंच, एक की लेंथ है 13 इंच, एक की लेंथ है 12 इंच। अब मतलब ये नहीं है कि ये लेंथ में बड़ा है, ये छोटा है, ये अच्छा है, ये बुरा है।
مطلب یہ ہے کہ جب آپ 15 انچ والے لینتھ والے ہیوی کبوتر کو، لمبی ہڈی والے کبوتر کو، سخت جوڑ والے کبوتر کو آپ 12 انچ والے کبوتر کا نسخہ لگائیں گے تو پھر بھی کام نہیں ہوگا، اور اگر 12 انچ والے لینتھ والے کبوتر کو آپ 15 انچ والے کا نسخہ لگائیں گے، اتنی مقدار لگا دیں گے تو میرا بھائی وہ جو چھوٹا کبوتر ہے، جو یعنی کہ یہ لینتھ بتانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ آپ کو صرف یہ بتایا جائے کہ یہ کبوتر اتنا بڑا ہے اور اتنا چھوٹا ہے، یعنی کہ جب آپ بڑے کبوتر جو ہیوی ڈیوٹی کبوتر ہے اس کا آپ نسخہ آپ چھوٹے سائز کے کبوتر کو لگائیں گے تو میرا بھائی وہ پھر سیدھا باہر ہی جا کے گرے گا۔ لہذا جو اصل سوال تھا ہمارا وہ یہ تھا کہ پروازی نسخہ کس کبوتر کو کتنا لگایا جائے، تو میرے بھائی یہاں پہ آپ سے ریکویسٹ یہی ہے، ایک میں جو آپ سے میں نے پہلے بات کر چکا ہوں کہ ہمیشہ جب بھی آپ نسخہ لگانے کی کوشش کریں تو آپ اپنے کبوتر کو اتنا ہی نسخہ لگائیں کہ اس سے 2 سے 3 گھنٹے کی اس میں پرواز کا اضافہ ہو۔ میرے دوستو، یہ میں باتیں آپ کو انتہائی اہم باتیں بتا رہا ہوں، اور ان باتوں پر اگر آپ عمل کریں گے تو میں انشاءاللہ پورے یقین سے کہتا ہوں اللہ کے پاک نبی کی رحمت سے آپ انشاءاللہ پنجتن پاک مولا حسین کرم سے آپ پروازی مقابلوں میں اچھی کارکردگی دکھائیں گے۔ ان چیزوں کو آپ کنسیڈر کریں کہ جس لیول کا کبوتر ہے جتنی اس کی پرواز ہے، اور یہ چھت مالک بہت بہتر جانتا ہے، جس چھت کا کبوتر اڑ رہا ہوگا، جس چھت پہ اڑ رہا ہوگا، جس نے نیچے بیٹھ کے اپنی پھرتے پوری لی ہوں گی، وہ چھت مالک ہی دراصل اپنے کبوتر کے بارے اچھا جانتا ہے۔ ہاں، اساتذہ کرام کو آپ بلائیں، لیکن ان سے نسخہ لگاتے وقت اپنے اساتذہ کرام کو پورا بتائیں کہ یہ کبوتر کی پروازیں کیا ہیں۔ جھوٹ اور مبالغہ آرائی سے آپ پرہیز کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے اساتذہ کرام اچھے طریقے سے نسخہ بازی کریں گے۔ آپ خود بذات خود اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ اچھے طریقے سے نسخہ بازی کریں گے۔ میں نے جس طرح نسخے چڑھائے ہیں، ایک بہت ہی اعلیٰ نسخہ میں نے میڈیسن والا چڑھایا ہے، آپ اس کی ویڈیو آپ دیکھ لیں، میرے چینل کے اوپر آپ کو مل سکتی ہے، بہت پائیدار اور مضبوط نسخہ ہے۔ آپ اس کو کمی بیشی کر کے اپنے اس طرح پرندوں کو لگائیں گے تو انشاءاللہ آپ مضبوط، پکی اور قابل واپسی پروازیں لیں گے، پرندہ آپ کو اڑ کے آئے گا اور بہترین اڑ کے آئے گا۔ یہ تو دوستو آج کا ہو گیا ٹاپک۔ اب میرا ایک UAE میں بڑا پیارا بیٹا ہے، وہ بیچارہ مجھے میسج بھی کر دیتا ہے لیکن مجھے اپنا نام بھی نہیں بتاتا۔ اب اس نے ایک بہت پیارا سوال کیا ہے، وہ میں سوال آپ سے لازمی ریپیٹ کروں گا، اور یہ بیٹا میں اپنے UAE والے بیٹے سے مخاطب ہوں، بیٹا میں تیرے لیے خاص جواب دے رہا ہوں۔ ان کا سوال ہے کہ اگر سرخ آنکھ والے جو کبوتر ہیں لمبی پرواز کر کے گرمیوں میں آتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ ان کو تاؤ لگ جاتا ہے اور وہ پانی کی طرف بھاگتے ہیں، اگر آپ وہ انہیں کلٹی بھی کر دیں، پلٹا بھی دیں، پھر بھی پانی کی طرف بھاگتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو سمجھنے والی بات ہے سنیں، انشاءاللہ یہ میں آپ کو اپنے دل سے بات بتا رہا ہوں، ذہن میں رکھیں، جو لال آنکھ کا کبوتر ہے اس کا مزاج 2 درجے پہ ٹھہرتا ہے، 2 درجے پہ، پہلے درجے پہ ضدی اور دوسرے درجے پہ تلخ، ضدی اور تلخ، کیونکہ اس کے اندر آلریڈی لال آنکھ کا کبوتر تلخ ہوتا ہے، اگر آپ اس کو تلخ کر کے اڑائیں گے یعنی کہ آپ اس کو تھوڑا سا بھی نسخے میں زیادتی کریں گے تو یہ تلخی کر جائے گا۔ یہ کبوتر اپنا پورا زور لگا کے آتے ہیں اور اینڈ کر کے آتے ہیں، اور جب یہ اینڈ کر کے آتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ معاملہ ہو جاتا ہے۔ اب دوسرا معاملہ آ گیا کہ اس کے تاؤ کو کیسے ختم کیا جائے۔ بڑا ہی آسان ہے، انتہائی آسان ہے۔ آپ یہ کریں کہ 5 سبز الائچیاں موٹا موٹا کوٹ کے رات کو آپ ایک کورے پیالے کے اندر بھگو کے رکھ دیں، اور آپ کا جب کبوتر اڑ کے آئے کوشش کریں کہ جس کبوتر کو دیکھیں کہ یہ تلخ کبوتر ہے، یہ ضدی کبوتر ہے، یہ زور مار کے آتا ہے اور اپنا اینڈ کر کے آتا ہے، چھت مالک کو پتہ ہوتا ہے، اس کو جاتے ہوئے بھی 1 سے 2 cc دے دیں، اور جب وہ واپس آئے تو اس کو ابتدائی طور پہ پلٹانے کے بعد آپ اس کو یہ جو آپ نے سبز الائچی والا پانی رکھا ہے اس سے آپ نوکے لگوائیں، اسی خالص پانی سے آپ نوکے لگوائیں، تو انشاءاللہ میرا بیٹا آپ کا کبوتر تلخی بھی ختم کرے گا، اپنی بیٹھ بھی ٹھیک کر جائے گا، پانی کو چلا بھی جائے گا اور اپنے وزن کو بھی پورا کرے گا۔ آخر میں ویڈیو کا اختتام میں فرمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے ہیں۔ دوستو میرے بھائیوں، کل 18 ذی الحج ہے اور کل کا دن ہم مسلمانوں پہ بہت بڑی نعمت کا دن ہے۔ کل عید غدیر ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج سے واپسی پر غدیر خم کی جگہ پہ کھڑے ہو کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، من کنت مولا ہو فہذا علی مولا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا میں مولا اس کے علی مولا۔ دوستو اب آپ دیکھ لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا، جس کا میں سردار اس کا علی سردار، جس کا میں وارث اس کا علی وارث۔ تو دوستو اب مولا علی پاک کو آپ نے کیا مقام دینا ہے اس حدیث کے بعد؟
اپنے ضمیر کے اندر جھانکیں، اپنے دل میں جھانکیں، اور مولا علی پاک کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک کے سب سے قیمتی ترین ہیرے حضرت علی کرم اللہ وجہ ہیں، اپنی صلاۃ و سلام میں یاد رکھیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے محبت ایمان کا تقاضا ہے، اور اپنے ایمان کو سلامت رکھیں مولا علی پاک کی محبت سے۔ دوستو، آخر میں پھر وہی گزارش، اپنے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ اور اس کے بعد دوستو، جو آپ کو سوال پوچھنا ہو، میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ مجھ سے سوال پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ باکس سے مجھ سے آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، واٹس اپ پہ سوال پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یا تو میں آپ کو کمنٹ باکس میں آپ کو اس کا جواب دے دوں گا، اور اگر اس کا جواب تفصیل ہوا تو میں انشاءاللہ آپ کو اپنی ویڈیو میں دوں گا۔ باقی آخر میں اپنے بھائی پیرزادہ فضل اللہ شاہ گیلانی کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔